अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, AKN63 चैनल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद नसीब। नाजरीन, अल्लाह ताला ने इंसान पर जो इनायात और मेहरबानियां नाजिल फरमाई हैं, उन नेमतों में से सबसे अजीमुल शान नेमत जो अल्लाह ताला की तरफ से इता करदा है इंसान को, वो ईमान है। दुनिया में वो लोग जो ईमान रखते हैं खुदाए वाहदहू ला शरीक पर और खातमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, बेशक वो दुनिया में भी कामयाब हुए हैं और आखिरत में भी कामयाब होते हैं। लेकिन इसके बरक्स दुनिया में कई ऐसे लोग भी हैं जो कि खुद तो गुमराह हुए ही हैं, लेकिन अपने साथ कई सारे लोगों को भी जहन्नुम में लेके चले जाते हैं। ऐसे ही एक शख्स का जिक्र करते चलेंगे जिसका नाम है मिर्ज़ा गुलाम कादियानी, जिसने फितना कादियानियत की बुनियाद रखी। नाजरीन, फितना कादियानियत की मकारियां आज भी जारी और सारी हैं। आज भी इसके करता धरता सादा लोग मुसलमानों को अपने इस माशी जाल में फंसाकर उनके ईमान से खेल रहे हैं। आज के इस प्रोग्राम में हम कादियानियों के माशी जाल को एक्सपोज करेंगे कि कैसे वो सादा लोग मुसलमानों को फंसाकर उनके ईमान से खेलते हैं। आज इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं जनाब मौलाना इकबाल फारूकी साहिब। अस्सलाम वालेकुम इकबाल साहिब, क्या हाल है आपके? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी इकबाल फारूकी साहिब, आपके सामने एक सवाल है कि यह बताएं कि कादियानियों का माशी जाल है क्या, और ये आम मुसलमानों को कैसे फंसाते हैं, और ये फितना कादियानियत मुसलमानों के लिए कितना ख़तरनाक है? सबसे पहले तो मैं नसीब भाई आपको इस प्रोग्राम में नौवारिद होने पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। आपने इस्लाम कबूल करने के बाद माशाअल्लाह इस फील्ड को जो मुस्तकिल बुनियादों पर इख्तियार किया, अल्लाह ताला इसमें बरकत नसीब फरमाए। हाँ। बात यह है कि ये फितना कादियानियत जो है ये आलमगीर फितना है, और हमारे अकाबिर का कहना है, ख़ास तौर पे अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह का, कि इससे बड़ा फितना इस्लामी तारीख़ में पहले नहीं आया, जो मुसलमानों को, सादा लोग मुसलमानों को बेखबरी के आलम में आ दबोचता है और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से ख़ास तौर पे मुसलमानों की मुआशी परेशानियों से फ़ायदा उठाते हुए उनको मुख्तलिफ़ किस्म के लालच देकर अपने मज़हब की तरफ लाने की कोशिश करता है। अगर आप इनकी मुआशी जाल की हकीकत को समझना चाहते हैं तो फिर इनका जो बानी है, जिन्होंने मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी को खड़ा किया, तो उनकी ज़रा पस मंज़र हमें समझना पड़ेगा। सन 1601 के अंदर जब वास्को डी गामा की क़यादत में ईस्ट इंडिया कंपनी का एक वफ़द आया हिंदुस्तान में, तो उन्होंने उस वक़्त के मुस्लिम हुक्मरान अहमद शाह अब्दाली से कहा कि हमें यहाँ पे तिजारत के लिए मौक़े फ़राहम किए जाए हिंदुस्तान में। तो बर सग़ीर पाक हिंद में उस वक़्त इस्लाम का बहुत चर्चा था, अरब के बाद यही इस्लाम का मरकज़ समझा जाता था। तो उन्होंने इनको मौका दे दिया। तकरीबन 100 साल के बाद जब गौर किया गया तो 4 सूबों पर ये लोग काबिज़ हो चुके थे। उस वक़्त के मुसलमानों के पेशवा और कायद शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने मुसलमानों को जगाने के लिए सबसे पहले जो है ना इस मौजू पर काम शुरू किया। फिर उनके बेटे शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने फ़तवा जारी किया, और फिर उस फतवे को आगे लेकर सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह और शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह ने जिहाद किया। बालाकोट की पहाड़ियों पे वो लोग शहीद हो गए। एक बड़ी तारीख़ थी जो उस वक़्त बड़ी कुर्बानियों के बाद बज़ाहिर ख़त्म हो गई, लेकिन उसकी जड़ें मुसलमानों के अंदर फैल चुकी थी। तो फिर उसके बाद सुल्तान टीपू शहीद रहमतुल्लाह अलैह का जिहाद है, या फिर 1857 की जंग आज़ादी का मार्का है, शामली का मार्का है। तो कई जगह पे अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ जब तहरीकें उठी, ख़ास तौर पे तहरीक जिहाद, तो अंग्रेज़ इसका मुकाबला करने से कासिर था, क्योंकि वो तो मईशत के मैदान में महारत रखते थे, जंगी हवाले से उनको कोई तजर्बा नहीं था, ना ही वो जो है ना इतने ज़्यादा क़ुव्वत के साथ आए थे। तो बहरहाल मुसलमानों ने जब उनको बार बार इस मैदान में शिकस्त दी, तो उन्होंने हमेशा के लिए मुसलमानों के अंदर से जज्बा जिहाद ख़त्म करने के लिए एक प्लान किया। ज़ाहिर बात है कि जिहाद अल्लाह का हुक्म है। 550 से ज़्यादा आयात कुरान पाक की हैं, और इस पर तकरीबन 10,000 से ज़्यादा अहादीस मौजूद हैं। और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी ज़िंदगी, 10 साल ज़िंदगी, सहाबा की सारी ज़िंदगी है, इस पर शायद अदल हैं। और इस्लाम की 1400 साल तारीख़ जिहाद में जो है ना वो जिहाद उसमें मुसल्लम है। मगर उन्होंने ये समझा था कि मुसलमानों को जिहाद से दूर करने के लिए हमें एक नबी को
پیدا کرنا پڑے گا، کیونکہ جہاد کو حرام قرار دینا یہ عام آدمی کے بس میں نہیں تھا۔ تو انہوں نے مرزا قادیانی کا انتخاب کیا، اور مرزا قادیانی کو جو میدان میں اتارا گیا ہے اس کے بھی کوئی علمی وجوہات نہیں تھیں، بلکہ اس کے معاشی مسائل تھے۔ اگر گہرائی سے دیکھا جائے تو باقاعدہ ان کو اور ان کی آل اولاد کو وظیفہ دیا جاتا تھا، اور آج تک جو ہے اسلام آباد کے نام سے لندن میں ایک شہر ہے، اور پوری ان کی سرپرستی تقریباً 125 سال سے کی جا رہی ہے۔ تو معاشی طور پر جو ہے نا انہوں نے اپنے آپ کو مستحکم کیا، پھر آج اسی سلسلے کو آگے لے کر بڑھ رہے ہیں۔ مسلمانوں کی ایک کمزوری شروع سے رہی ہے زن زر زمین۔ زن عورت کو کہتے ہیں فارسی زبان میں، اور زر سونے کو کہتے ہیں، اور زمین ہم جانتے ہیں۔ یہ تین چیزیں مسلمان کی کمزوری رہی ہیں، تو انگریز نے اس کا بے تحاشا استعمال کیا، اور ان تین چیزوں کو استعمال کر کے یہ فتنہ کھڑا کیا گیا، اور آگے یہ فتنہ انہی تین چیزوں کو استعمال کر کے سادہ لوگ مسلمانوں کو لوٹ رہا ہے اور ان کے ایمان پہ ڈاکہ ڈال رہا ہے۔ ابھی گزشتہ رات ہی میں ایک مربی کا جو سابق قادیانی ہے عامر نذیر صاحب، ان کا بیان سن رہا تھا، تو وہ فرما رہے تھے کہ باقاعدہ جو ہے مسلمانوں کو دین سے دور کرنے کے لیے ہم نے جو ہے نا معیشت کا لالچ بھی دیا، اور مختلف قسم کے جو ہے نا وہ ان کو لالچ دیے گئے، جس میں عورت کا خاص طور پہ شامل ہے۔ تو انہوں نے معیشت کی پہلے تو مسلمانوں کو مختلف حوالوں سے کمزور کیا جاتا ہے، جیسے آج کل پاکستان میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمیں پہلے معاشی طور پر کمزور کیا گیا، اب اس کے بعد ہمارے ایمان پہ ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو یہی کچھ 100 سال پہلے بھی ہوا کہ مسلمانوں کو پہلے کمزور کیا گیا، اور ان کے پھر اس کے بعد ان کو کمزور کرنے کے بعد ان کے اندر یہ نبی گھسیڑ کر جعلی نبی، جس نے سب سے پہلا فتویٰ یہ دیا کہ اسلام کے اندر جہاد حرام ہے۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ فی الحال قادیانیوں کے پیچھے ایسی کون سی کوئی بیرونی طاقتیں ہیں جو ان کے پیچھے سپورٹ کر رہی ہیں؟ ان کو فنڈنگ پیچھے سے کہاں سے ہو رہی ہے قادیانیوں کو؟ ان کو فنڈنگ مختلف ممالک سے ہو رہی ہے۔ جیسے میں نے عرض کیا کہ جو انگریز کا خود کاشتہ پودا اپنے آپ کو لکھا ہے مرزا قادیانی نے، تو اور وہاں پہ ان کا باقاعدہ شہر آباد ہے، اور مرزا مسرور بھی وہیں پہ بیٹھے ہیں۔ اسی طرح جو بھی ان کے بڑے ہیں وہ ان کی اپنی کمپنیاں ہیں، یا جو بھی ان کو معاشی حوالے سے سہولیات ہیں، کینیڈا میں اور اسی طرح اور تھائی لینڈ میں، کئی ملکوں کے اندر جہاں جو ہے نا یہ وسعت کے ساتھ موجود ہیں، تو وہاں پہ لوگوں کو مفت ویزا فراہم کرنے کا لالچ دے کر، اور کسی کو جو ہے نا وہ نوکری کا لالچ دے کے، کسی کو جو ہے نا نقدی رقم کا لالچ دے کر، کسی کو عہدے پہ مسلط کر کے پھر اس کے ماتحت جتنے لوگ ہوتے ہیں، جیسے ابھی ماضی قریب میں عاطف نامی ایک شخص کو مسلط کیا جا رہا تھا معاشی میدان میں، ماہرین معیشت کے نام سے یہ لوگ آ جاتے ہیں۔ اس طرح مختلف حوالوں سے یہ مسلمانوں کو معاشی میدان میں جکڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ شکریہ آپ کے وقت کا کہ آپ نے ہمیں وقت دیا۔ جی ناظرین، ہمارے ساتھ موجود تھے مولانا اقبال فاروقی صاحب، جو ہمیں فتنہ قادیانیت کے بارے میں آگاہی دے رہے تھے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ میں آپ سب سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔